अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज मैं आपके साथ जो चीज़ डिस्कस करूँगा वो सिंपल सेंटेंसेस हैं। सिंपल सेंटेंसेस किस टेंस के होंगे ये मैं आपके साथ बाद में इंशाल्लाह शेयर करूँगा। फर्स्ट जो पॉइंट विच आई वांट टू डिस्कस विद यू, ये आज के जो लेसन है वो उन लोगों के लिए जो थोड़ी बहुत इंग्लिश जो है वो जानते हैं लेकिन वो हेजिटेट करते हैं, उन्हें बोलने में हेजिटेशन होती है, या वो जानते हैं लेकिन वो कन्फर्मिटी उन्हें नहीं होती कि हम सही बोल रहे हैं या गलत बोल रहे हैं। तो आफ्टर नोइंग द थ्री मेन टाइप्स ऑफ टेंसेस, प्रेजेंट है, पास्ट है और फ्यूचर है, ये तीन टेंसेस आपको पता होने के बाद अब आई थिंक ऐसे जो हैं कुछ स्टूडेंट्स जो कि अपनी स्टडीज़ में जिनका गैप आ चुका है, या कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कि प्रोफेशनल्स हैं लेकिन दे आर आउट ऑफ टच फ्रॉम स्पीकिंग इंग्लिश, तो उनके लिए एक छोटा सा जो है वो एक ये इंशाल्लाह लेसन्स आगे चलते रहेंगे और एक लेमैन जो है उसके लिए ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे। ये बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों के लिए लेसन्स नहीं है, बहुत जो है ज़्यादा स्कॉलर्स के लिए ये नहीं है, ये आम से लोगों के लिए मैं जो है वो बना रहा हूँ ये सेंटेंसेस या ये छोटे छोटे जो क्लिप्स हैं ताकि उनको बेनिफिट होता रहे। तो जहाँ पे क्रिटिसिज्म बहुत सारा होता है लोगों पे, या जहाँ पे कुछ जो है वो नेगेटिविटी फैलाई जाती है, वहाँ पे उस चीज़ को सोचे बगैर उन लोगों के लिए जिनको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, जो उससे फ़ायदा लेना चाहते हैं, जो पेसिमिस्टिक नहीं होते, ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, जो नेगेटिव माइंडेड नहीं होते बल्कि पॉजिटिव माइंडेड होते हैं और कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ जो है उसमें से अपने लिए ले लेते हैं और उसको उससे फ़ायदा जो है उठाते हैं। तो पहले मेरा ये पॉइंट था कि आप में से बहुत से लोग जो हैं वो प्रेजेंट टेंस को और पास्ट टेंस को, फ्यूचर टेंस को जानते हैं। इसके बाद इस चीज़ के, जिस पॉइंट के जानने के बाद आपको जिस चीज़ की ज़रूरत है वो है वर्ब। किसी भी सेंटेंस के अंदर जो है वो वर्ब अगर ना हो तो वो सेंटेंस नहीं कहला सकता और उस सेंटेंस की डेफिनेशन में नहीं आता। तो एक सेंटेंस के लिए याद रखें कि उसमें सब्जेक्ट का होना, वर्ब का होना और फिर सेंस का होना जो है वो लाजमी है। ठीक है, आप सेंटेंस में सब्जेक्ट इंक्लूड करें, वर्ब इंक्लूड करें और ऑब्जेक्ट अगर उसकी ज़रूरत है तो इंक्लूड करें, अगर ज़रूरत नहीं तो इंक्लूड ना करें। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ आई ड्रिंक वाटर, तो इसमें सब्जेक्ट आई है और ड्रिंक जो है वो वर्ब है और वाटर जो है वो ऑब्जेक्ट है। लेकिन अगर मैं सिर्फ ये कहूँ कि आई ईट तो तब भी सेंटेंस कंप्लीट है, अगर मैं कहूँ आई ड्रिंक तब भी कंप्लीट है। दे गो वी कम, दे प्ले वी स्लीप, दे रीड वी राइट, ये छोटे छोटे सेंटेंसेस अगर इसमें ऑब्जेक्ट ना हो तो फिर भी ये सेंटेंसेस कंप्लीट है। बट वन मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग विच यू शुड यू कीप इन योर माइंड, वो कौन सी है? वो है सेंस ऑफ ए सेंटेंस। अगर सेंटेंस के अंदर सेंस नहीं होगा, उसकी सेंटेंस स्ट्रक्चर ठीक नहीं होगा, उसका फॉर्मेटिंग जो है वो ठीक नहीं होगी, तो फिर वो सेंटेंस एक यानी एक अल्फाज का जो मजमूआ है वो सेंटेंस कहलाने के काबिल नहीं होगा। तो जो छोटे छोटे लेटर्स होते हैं, फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ ए पी पी एल ई, तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ लेटर्स हैं, दिस इज़ कॉल्ड वर्ड। और जब मैं कहूँ कि आई एक अलग वर्ड है, ईट अलग वर्ड है, एन अलग वर्ड है, एप्पल एक अलग वर्ड है, तो आई ईट एन एप्पल ये कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स है, दिस इज़ कॉल्ड सेंटेंस। सिमिलरली कॉम्बिनेशन ऑफ सेंटेंसेस इज़ कॉल्ड अ पैराग्राफ एंड combination of paragraphs is called an essay। तो अब हम चलते हैं अपने असल मकसद की तरफ कि जब तक आपके पास वर्ड बैंक नहीं होगा, आपके पास वोकैबुलरी नहीं होगी, आपके पास सिनोनिम्स नहीं होंगे, यानी ज़ख़ीरा अल्फाज जो है वो आपके पास नहीं होगा, तो आप वर्ड्स के साथ नहीं खेल सकते, आप सेंटेंसेस नहीं बना सकते, आप अपनी स्पोकन इंग्लिश को बेहतर नहीं कर सकते। यानी इन शॉर्ट यू कैन नॉट कम्युनिकेट वेल विद अदर्स। ठीक है, तो आजकल के दौर के अंदर ओरल कम्युनिकेशन, ओरल प्रेजेंटेशन और कम्युनिकेशन जो है इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन, दैट इज़ वेरी वेरी मच इम्पॉर्टेंट। और आपकी स्पोकन इंग्लिश में जहाँ पे आपके लिए आइडियाज़ ज़रूरी हैं, जहाँ पे आपके लिए ग्रामर ज़रूरी है, आपके लिए वहाँ पे ग्रामर के साथ साथ इंग्लिश वोकैबुलरी होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप एक ऐसा सेंटेंस बोलते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल वो दीवार पर उपले लगा रही है,
آپ کو گرامر اس کی آتی ہو لیکن آپ کو اپلے کی انگلش نہ آتی ہو کہ اپلے کو انگلش میں کیا کہتے ہیں، تو پھر آپ کی ویکیبلری جو ہے وہ ویک ہے، آپ کو وہ امپروو کرنی چاہیے. آج آپ کے ساتھ جو ہے وہ میں 10 ورڈز جو ہیں، 10 وربس، ٹھیک ہے، جن ورڈز بھی ہیں وربس بھی ہیں، یعنی فعل جو ہے، جو ایکشن ہوتا ہے، اور وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا، اور وہ پریزنٹ ٹینس میں کروں گا، پاسٹ ٹینس نہیں اور فیوچر نہیں، یا آئی این جی فارم کے ساتھ، یعنی کنٹینیوس فارم والے جو ہے وہ سینٹینسز نہیں پریکٹس کریں گے. آج ہم 10 ورڈز جو ہیں، 10 وربس جو ہیں ان کی پریکٹس کریں گے. مثلاً پہلا جو ورڈ ہے جو آپ کے لیے میں نے چوز کیا ہے وہ ہے اٹھنا اردو میں، اور اسے انگلش میں کہیں گے ارائز. ٹھیک ہے، آئی ارائز ارلی ان دا مارننگ. اب یہاں پہ آپ یو لگائیں، وی لگائیں، دے لگائیں، ورب آپ کا یہی رہے گا. دے ارائز ارلی ان دا مارننگ، آئی ارائز ارلی ان دا مارننگ، وی ارائز ارلی ان دا مارننگ، یو ارائز ارلی ان دا مارننگ. اب اس میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو تھرڈ پرسن سنگولر ہے، جیسے ہی، شی، اٹ یا علی، عالیہ، کوئی بھی نام ایسا ہوگا تو آپ اس کے ساتھ ورب کے ساتھ ایس یا ای ایس کا اضافہ کریں گے. آپ باقی ورڈز بھی سنیں اور اردو کے ساتھ ساتھ انگلش میں اپنے ویکیبلری میں اضافہ بھی کریں، اور پریزنٹ ٹینس کے سینٹینسز کیسے بنائیں گے. دوسرا ہمارے پاس آ جاتا ہے جی ایکٹ، یعنی اداکاری کرنا یا نقل کرنا، کوئی ایکشن کرنا. آئی ایکٹ لائک اے مسلم، یو شوڈ ایکٹ لائک اے مسلم، ایکٹ لائک اے گڈ مین، ایکٹ لائک اے گڈ پرسن. ٹھیک ہے، یعنی یہ ایکٹ جو ہے اس کا مطلب آ جاتا ہے نقل کرنا یا اداکاری کرنا یا کوئی کام کر کے دکھانا، ایکشن کرنا. تیسرا ہمارے پاس آ جاتا ہے ایڈوائز، یعنی مشورہ کرنا، مشورہ دینا. اگر ایس والا ہوگا ایڈوائز تو اس کا مطلب ہے مشورہ دینا، اور اگر سی والا ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا نصیحت. تو یہاں پہ ورب والا ہم نے ورڈ لینا ہے، یعنی ایڈوائز. آئی ایڈوائز یو، he advises me, they advise you, we advise you. یعنی he she کے ساتھ ایس یا ای ایس لگ جائے گا، باقیوں کے ساتھ جو ہے وہ ایس یا ای ایس نہیں لگے گا. تھرڈ ورڈ گالی دینا، اسے کہتے ہیں انگلش میں ابیوز. you abuse, they abuse, we abuse, I abuse, she abuses, he abuses, it abuses, Ali abuses, عالیہ abuses. پھر جاگنا awake. I awake early in the morning, you awake early in the morning, they awake early in the morning. ٹھیک ہے، آپ اس طرح سے سبجیکٹس کے ساتھ سیم ورڈ لگا کے، سیم ورب لگا کے پریزنٹ ٹینس میں، فعل حال میں یہ سینٹینسز ایزیلی بنا سکتے ہیں. پھر آگے چلتے ہیں جی پوچھنا. I ask a question, you ask a question, they ask a question, we ask a question, she asks a question, he asks a question, Ali asks a question. نیکسٹ اس میں ہو گیا آسک کا مطلب ہوگا پوچھنا. پھر ہے جی اکیوز، ملزم ٹھہرانا. ٹھیک ہے، یو اکیوز می، ٹھیک ہے، تم مجھے ملزم ٹھہراتے ہو. پولیس ایکیوزز ہم، دے ایکیوز us, we accuse you. ٹھیک ہے، accuse الزام ٹھہرانا. نمبر 8 پہ جی اجازت دینا، allow. I allow you، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں. You allow me، تم مجھے اجازت دیتے ہو. We allow you، ہم تمہیں اجازت دیتے ہیں. We allow them، ہم انہیں اجازت دیتے ہیں. اب دیکھیں میں بتا رہا ہوں بار بار کہ وربس کے ساتھ ساتھ کیسے سمپل اور پریزنٹ ٹینس جو ہے اس کے ساتھ کیسے آپ سینٹینسز بنا سکتے ہیں. نیکسٹ ہے جی آنسر، جواب دینا. I answer you, you answer me, they answer us, they answer, we answer, you answer, I answer, he answers, she answers, it answers, Ali answers, عالیہ answers. اسی طرح سے لاسٹ ہمارے پاس ہے appear، ظاہر ہونا. You appear, they appear, we appear, he appears, Ali appears, she appears, عالیہ appears, I appear, we appear.
ٹھیک ہے. آپ آگے لگا سکتے ہیں آن ٹائم یا ان ٹائم. تو یہ 10 جو ہے وہ میں نے آپ کو وربس بتائے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے سمپل سے سینٹینسز بنائے جو کہ پریزنٹ ٹینس یعنی فعل حال سے متعلقہ ہیں. انشاءاللہ آگے بھی اس طرح سے آپ کو جو ہے وہ وربس میں ڈفرینٹ بتاؤں گا, ان کی اردو بھی بتاؤں گا, ان کے ساتھ انگلش بھی آپ کو بتاؤں گا, اس کے سینٹینسز بھی بناؤں گا, آپ کو بتاؤں گا. آپ ان کو پریکٹس کریں. انہی کے ہم جو ہے وہ پاسٹ بھی بنائیں گے, انہی کے ہم پرفیکٹ بھی بنائیں گے اور انہی کے کنٹینیوس بنائیں گے. تھینک یو ویری مچ.